आसिम, जैसे कि आपको मालूम है कि हमारे सेगमेंट का नाम है दिल बोले आज़ाद हैं हम, और आज के टॉपिक का टाइटल है जुल्म फिर जुल्म है, बढ़ता है तो मिट जाता है। 2.5 मिनट आपके पास हैं। 2.5 मिनट में आपने अपने ख्यालात का इजहार करना है। आपका वक्त शुरू होता है अब। सीने से निकलती हुई आहें जागे हैं ख्वाब में नाविल के उस चट्टान की मानिंद है सदरे आली वकार, कि अगर जिसे कुन का धक्का लग जाए तो ये जहां के सारे खुदाओं को मसमार करते हुए इंसाफ के नाले में गिर जाए। सदरे आली वकार, गरनाता, बगदाद और ढाका वो निशाने इबरत है कि जिनसे रब ने हमें सबक सीखने को कहा था। ज़ीवकार भाई मुसलसल भाइयों के कत्ले आम में मसरूफ है और कताल को बहुत ही उम्दा लफ्जों में पुकारा जा रहा है। ज़ीवकार ये सब कुछ पर्दा गिरने तक यूं ही जारी रहेगा। सिर्फ कयामत ही इन कयामतों का काम तमाम करेगी। सदरे आली वकार, तारीख की बूढ़ी आंखें शायद है कि जब जब जुल्म का सूरज चमका है, रब कायनात ने इसे सुबह के सीने से निकालकर रात के सीने में दफन कर दिया। फिरौन की फिरौनियत इस किताब का वो पहला बाब है जिसे मोरिख ने लिखा कि जमाने के तमाम खुदाओं के लिए इबरत का सामान हो। इब्राहिम का आतिशे नमरूद में कूद जाना, सलाहुद्दीन अय्यूबी का शाह इंग्लिस्तान को 2 हिस्सों में तकसीम कर देना, तारिक बिन ज़ियाद का इंदिलिस के साहिलों पर कश्तियां जलाना, महमूद गजनवी का हिंदुस्तान पर 17 फातिहाना हमले करके सोमनाथ को तहस नहस कर देना, और आज भी लोगों का मिस्र मूसा जमाने के फिरौनों के सामने खड़े होकर ये सदा बुलंद करती है कि जुल्म फिर जुल्म है, पड़ता है तो मिट जाता है, खून फिर खून है, टपकेगा तो जम जाएगा। खून फिर खून है, टपकेगा तो जम जाएगा। आप सबकी समाअतों का बेहद शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया। ये थे आसिम अकबर। अब मैं दावत दूंगी हारून सलीम को कि तशरीफ लाएं और अपने ख्यालात का इजहार करें। आपका वक्त शुरू होता है अब। जुल्म सितम की कोख से जन्म लेने वाले बेबाक नाले अफलाक की वसतों को चीर दिया करते हैं सदरे आली वकार, के लहू में लिपटी बेसदा हिचकियों की बोलियां जब जमीनी खुदाओं के दरबारों में लगने लगे और बाशिंदाने शहर गम नाकर्दा जराइम की सजाएं भुगतने लगे, तो इन सियाह रातों में बगावत जन्म लेती है। ऐसी बगावत कि जो अदल इंसाफ के जरिए अमन का सूरज तराशती है। सो नजर दौड़ाइए इस करबलाए वतन की तरफ कि जहां 72 साला मां के सामने यजीद वक्त की दरिंदगी का शिकार उसके 2 बेटों के लाशें पड़े हुए हैं। मगर ठहरिए कि इसके आंसुओं ने एक ऐसे तूफान को जन्म दिया कि जिसने ताकत की देवी को अपनी लपेट में ले लिया और मां के सामने मां दार पे लटके अपने जिगर गोशों के कातिल के लाशे के सामने खड़ी मां ये सदा देती है कि जुल्म फिर जुल्म है, बढ़ता है तो घट जाता है, मिट जाता है, खून फिर खून है, टपकेगा तो जम जाएगा। खून फिर खून है, टपकेगा तो जम जाएगा। तारीख गवाह है कि जब भी खून को मक्तल में दबाने की कोशिश की गई तो ये शोला बनकर कूचा बाजार में आ निकलता है सदरे आली वकार। फिर चाहे वो रूस की सरजमीन हो कि जहां पहली हकीकी मजदूर रियासत कायम हुई, चाहे वो कॉमरेड ची गवेरा हो, या फिर लाहौर के यतीम खाना चौक से
जालिम हुकूमत के खिलाफ जालिम हुकूमत के सब अरमान खाक में मिलाते हुए लब्बैक या रसूल अल्लाह के नारे हो, ये तमाम वाक़ियात पुकार पुकार कर ऐलान करते हैं कि तुमने देखे हैं जमहूर के काफिले कि इनके हाथों में परचम बगावत के हैं, पपड़ियों पर जमी पपड़ियां खून की कह रही है, ये मंजर क़यामत के है। हमने कल तुम्हारे लिए प्यार सीने में था, अब जो शोले उठे हैं वो नफरत के हैं, अब जो शोले उठे हैं वो नफरत के हैं। शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया। ये थे हारून सलीम और अब मैं दावत दूंगी सैयदा आरिशा फातिमा को कि आप तशरीफ़ लाइए, अपने ख्यालात का इजहार कीजिए। टॉपिक आपको मालूम है, जुल्म फिर जुल्म है, बढ़ता है तो मिट जाता है। आपका वक्त शुरू होता है अब। सदर आली वक़ार, मुसलमानों की 1450 साल की मुस्लिम तारीख सबके सामने है। क्या शरारबुल लहाबी के दहकते हुए पत्थरों को चिरागे मुस्तफ़ा पर बरस कर दीने खुदा को नाबूद कर दिया, तो क्या जवाब मिला नहीं? रेत पर तड़पते बिलाल से अज़ान काबा तक, रेत पर तड़पते बिलाल से अज़ान काबा तक, हिजरत मदीना से मोरकाए बदर तक, घर की नजरबंदी से गारे सूर तक, शहादत हजरत हमजा से वहशी और हिंदू की निजात तक, इस्लाम की तारीख का एक एक बाब और हर सफ़ा इस बात की अक्कासी करता है कि जुल्म फिर जुल्म है, बढ़ता है तो मिट जाता है, खून फिर खून है, टपकेगा तो जम जाएगा। सदर आली वक़ार, कश्मीरियों का कसूर क्या? क्यों आज भी वहाँ आज़ादी के नाम पर ज़बानें काटी जाती हैं? क्यों आज भी वहाँ पाकिस्तान की मोहब्बत के नाम पर ज़बानें काटी जाती हैं? क्यों आज भी वहाँ सच बोलने पर कैदो बंद की सजाएं सुनाई जाती हैं? क्यों आज भी वहाँ कश्मीरियों को हलाकतों से काटा जाता है? क्यों आज भी वहाँ हवाजादियों की असमतों के नावीने गाए जाते हैं? तो रुकिए सदर आली वक़ार, रुकिए। हुर्रियत कश्मीरियों पसंद ये साबित करते हैं आज के वक्त के सितमगर सेले आज़ादी के सामने जितने चाहे बंद बांध लें, आज़ादी का सूरज एक दिन तुलू होकर रहेगा। सूरज का काम है निकलना, सूरज एक दिन जरूर निकलेगा, क्योंकि जुल्म फिर जुल्म है, बढ़ता है तो मिट जाता है। सदर अली वक़ार, रमजान की आमद है, महंगाइयों का उरूज दोबाला है, गरीबों का दस्तरखान खाली है और फलों की कीमतों में इजाफा है। बच्चे भूख की सदा बुलंद करते नजर आते हैं, तो उस वक्त मेरी आंख ये मंजर भी देखती है कि जुल्म फिर जुल्म है, बढ़ता है तो मिट जाता है। बहुत बहुत शुक्रिया। ये थी सैयदा आरिशा फातिमा। अब मैं दावत दूंगी मुताहिर अली को, आप तशरीफ लाइए। मुताहिर आलम। मुताहिर आलम जी, मुताहिर आलम, आपका वक्त शुरू होता है अब। सदरे आली वक़ार, बरे सग़ीर में जब जुल्म अपनी इंतहा को पहुँचता है तो जुल्म की रात छट जाती है और आज़ादी की एक नई सुबह का आगाज़ होता है। रमज़ानुल मुबारक के इसी मुक़द्दस महीने में दुनिया के नक्शे पर मुमलिकत खुदादाद पाकिस्तान मार्ज़े वजूद में आता है, तो फिर मुझे कहना पड़ता है कि जुल्म फिर जुल्म है, बढ़ता है तो मिट जाता है। सदरे अली वक़ार, यही जुल्म जब सन 61 हिजरी को करबला में होता है तो हुसैन इब्ने अली के सामने नन्हे अली असगर को शहीद कर दिया जाता है। हुसैन इब्ने अली सर कटा देते हैं मगर सर झुकाते नहीं और दुनिया देखती है कयामत तक के लिए हुसैन जिंदा हो जाता है और यजीद मुर्दा हो जाता है। तो फिर मुझे कहना पड़ता है जुल्म फिर जुल्म है, बढ़ता है तो मिट जाता है, खून फिर खून है, टपकेगा तो जम जाएगा। जनाबे सदर, हमारी नजरों के सामने जन्नत नजीर वादी कश्मीर है, जहां जालिम
جہاں ظالم اپنے موت کا کھیل کھیل رہے ہیں، جہاں ماؤں کے لال خون کے نذرانے پیش کر رہے ہیں، جہاں لوگوں کی زندگی جہنم بنا دی گئی ہے، صدر عالی وقار مگر ٹھہریے فضا میں گونجتے فلک شغاف نعرے یہ چیخ چیخ کر کہہ رہی ہے کہ پاکستان سے رشتہ کیا، لا الہ الا اللہ، کشمیر بنے گا پاکستان۔ یہ سن کر مجھے کہنا پڑتا ہے کہ ظلم پھر ظلم ہے، بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے۔ جناب صدر، جب یہی ظلم نیلسن منڈیلا 27 سال تک سہتا رہا اور آزادی کے بعد جنوبی افریقہ پر انقلاب برپا کر دیتا ہے تو مجھے کہنا پڑتا ہے ظلم پھر ظلم ہے، بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے۔ جناب صدر، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا قول ہے، جو شخص ظلم کے ذریعے عزت چاہتا ہے، اللہ تبارک و تعالی اسے ذلت کے سبب پیش کرتا ہے۔ آپ سب کی سماعتوں کا شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جو پہلے نوجوان تھے، سب سے پہلے جنہوں نے تقریر کی، اچھی تقریر کی، کانفیڈنس ہے اور اعتماد کے ساتھ الفاظ کی ادائیگی کا انداز بھی بہت اچھا تھا۔ جی بہت شکریہ۔ جی مفتی نور رحمانی صاحب۔ دیکھیے بچوں کے لیے کانٹینٹ بہت ضروری ہے۔ سیکنڈ، باڈی لینگویج، اعتماد، اتار چڑھاؤ۔ بچوں میں آج میں نے موضوع کو میں نے کم دیکھا، اس سے بہترین بول سکتے تھے۔ آئندہ جب بھی آپ کہیں جائیں، موضوع پہ جتنی گرفت آپ کی اچھی ہوگی نا، آپ اتنا ہی باکمال ہوگی۔ لیکن پھر بھی اوور آل چاروں نے بہت اچھا بولا۔ بہت شکریہ۔ جی طلال صاحب، آپ کے یو آر ہیونگ اے ویری ٹرمینڈس پریشر آن یور شولڈرز۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں، ہم نے جو ہے نا کانٹینٹ کے 10 نمبر رکھے ہیں اپنے پاس اور پروننسیشن کے 5 نمبر رکھے ہیں۔ جو ہمارے آخر میں مقرر آئے تھے، آپ بار بار صدر کہہ رہے تھے۔ صدر وہ علاقہ ہے جو کراچی میں موجود ہے، صدر عالی وقار ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اس کو ذرا دیکھ لیجئے گا۔ جہنم ہوتا ہے، فضا نہیں ہوتا، فضا لڑکی کا نام ہے، اور فضا ایٹماسفیئر جس کو آپ کہتے ہیں۔ تو آپ کہہ رہے تھے نا کہ فضا آلودہ ہو گئی، اور پھر اس کے ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ قول ہوتا ہے۔ ہماری جو تیسری مقررہ تھیں، آپ بہت اچھا ڈیلیور کر سکتی تھیں کیونکہ آپ کے اندر پوٹینشیل تھا، لیکن بدقسمتی سے آپ کو اپنی تقریر یاد نہیں تھی۔ آج کا مقابلہ بہت اچھا ہو سکتا تھا۔ آپ نے مارکہ بدر ہوتا ہے نا، آپ نے مارکہ بدر کہا، غار سور کہا، غار سور ہوتا ہے۔ خون اور خون میں فرق ہوتا ہے، جیسے کھڈا اور گھڈا میں فرق ہوتا ہے۔ اصل ورڈ ہے کھڈا، ہم کہتے ہیں گڈھے میں گر گئے۔ تو یہ ساری چیزیں اس کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ آپ نے تقریر کے دوران ہارون سلیم کہا کہ صدر علی وقار رکیے، تو ہم کہیں جا نہیں رہے، ہم یہیں بیٹھے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آپ اگر بہتر ہے کہ اس سے اچھا کوئی لفظ استعمال کرے تو وہ ہمارے لیے زیادہ بہتر ہوگا۔ باقی ہمارے ساتھ جو پہلے مقرر تھے، آپ نے بھی بہت ساری ایسی باتیں کی کہ جس سے بہتر کیا جا سکتا تھا۔ کن کا دھکا، تاریخ کی بوڑھی آنکھیں تاریخ کی یہ کوئی سینس نہیں دیتا ہمارے سامنے۔ اندلس ہوتا ہے، اندلس پڑھا گیا، فمبلس آئے، اور آج کا جو موضوع تھا اس موضوع پہ اتنا اچھا بولا جا سکتا تھا کہ سننے والے ایک تخیلاتی دنیا میں چلے جاتے ہیں، لیکن بدقسمتی سے آج ہمیں مایوسی ہوئی۔ اور ایک بات کا آخری بات بول رہا ہوں کہ اس کا خیال رکھا کیجیے کہ جب آپ اپنی تقریر کر رہے ہو نا، تو کسی بھی مذہبی یا سیاسی جماعت کا نظریہ یا آپ پرو پارٹی ہو کر تقریر نہ کریں، کیونکہ آپ جب ٹی وی پہ آ رہے ہوتے ہیں تو آپ یہاں پر نیوٹرل ہوں تو وہ ہمارے لیے زیادہ بہتر ہوتا ہے۔ بہت ساری ٹیکنیکلٹیز، بہت ساری مجبوریاں بھی ہوتی ہیں۔ تو بہرحال ہم آج کے اس مقابلے میں چاروں مقررین سے معذرت چاہتے ہیں، اور ہم آج صرف اور صرف جو ہے عاصم اکبر کو ریزرو پہ رکھیں گے، ان کو ہم آگے بھی نہیں لے کے جا رہے ہیں، کیونکہ کل ہم اس بات کا فیصلہ کریں گے کہ آج کے اس مقابلے سے ہم نے مقرر لینا ہے یا پھر جو کل کا مقابلہ ہوگا، اگر اس میں سے اچھے مقررین آئے تو پھر ہم ان کو آگے جانے کا موقع دیں گے، کیونکہ آج جو پیمانہ ہے اس پیمانے تک کوئی بھی نہیں پہنچ سکا۔ 6.5 نمبر، 6 نمبر، 4.5 نمبر 20 میں سے، تو میں نہیں سمجھتا کہ آج کسی بھی مقرر کو آگے جانا چاہیے۔ بہت بہت شکریہ طلال صاحب آپ کا۔ اور میں نے پہلے کہا تھا کہ ہمارے جج جو ہیں وہ بہت سخت ہیں، اور جب کوئی استاد سختی کرتا ہے تو در حقیقت وہ آپ کی تربیت کرتا ہے تاکہ آنے والے وقتوں میں اپنی اصلاح کر سکیں۔ مجھ سے بھی علامہ صاحب بہت غلطیاں ہو جاتی ہیں، کوئی ایسے کچھ لفظ ہوتے ہیں طلال صاحب جو بولتے وقت زیر زبر کی غلطی ہو جاتی ہے، ادائیگی صحیح نہیں ہو پاتی، تو جب میری اصلاح ہوتی ہے تو مجھے بہت خوشی ہوتی ہے کہ مجھے سیکھنے کا موقع مل رہا ہے۔ تو یہ آپ کی بہت بڑی خوش قسمتی ہے کہ آپ علماء کرام کے سامنے اور ایک اتنے اچھے جج نے آپ کو آپ کی غلطیوں کا احساس دلایا ہے۔ اب آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ کو اپنی غلطیوں سے کیا سیکھنا ہے اور ان کو ریپیٹ نہیں کرنا۔ تو بہت ساری وشز آپ کے لیے، لیکن آپ مایوس مت ہوں، آپ کے ساتھ ہمارے کرشی کے گفٹ ہیمپرز جو ہیں جامع شیری کے، وہ آپ کے ساتھ جائیں گے۔ بہت بہت شکریہ۔